शुरू ईसा इब्ने मरियम के खालिक और मालिक के बाबरकत नाम या अल्लाह के साथ जिसने मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम तक पहुंचाया और हम पर बड़ा एहसान किया। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान पूछता है। इस लम्हे में पंजाब के शहर जड़ावाला में मौजूद हूं। मेरे रकब में आपको एक क्रॉस नजर आ रहा है, एक सलीब नजर आ रही है। ये वो क्रॉस है जिसको हमारी मसीही बरादरी अपनी जान से ज्यादा अजीज मानती है। ये वो क्रॉस है जिसकी हुर्मत के लिए मसीही बरादरी अपनी जान देने को हर लहजा हर लम्हा तैयार रहती है। ये वो क्रॉस है जिसके हवाले से नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को देखा जाए तो हमें बहैसियत मुसलमान मालूम होता है कि एक इस्लामी रियासत में एक माइनॉरिटी इतनी महफूज होनी चाहिए जितनी किसी भी बाप के घर में उसका बेटा। किसी किस्म की तंगी अगर एक मुसलमान को आ सकती है तो वो डिफरेंट चीज है, लेकिन वाइल टॉकिंग अबाउट माइनॉरिटीज ऐसा तसव्वुर भी नहीं होना चाहिए। लेकिन बदबख्ती की बात यह है कि हमने बहैसियत मुसलमान इन तालीमात से कुछ नहीं सीखा। ये क्रॉस मैं बड़ी ईमानदारी के साथ कहूंगा, इस वक्त आप विंडो में भी एक क्रॉस देख रहे हैं। वो क्रॉस था जिसको कुछ नाहंजार लोगों ने, जो दावेदार थे कि वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के पैरोकार हैं, लेकिन मैं ये समझता हूं कि वो बदबख्त थे, वो नालायक थे, वो नाहंजार थे जो माइनॉरिटीज की इबादत गाहों पर, उनके घरों में उनकी चादर चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल करते हुए दाखिल हुए। लेकिन कुछ लोग आज शाबाश के मुस्तहिक हैं और ये वो हैं जिन्होंने दीन इस्लाम की हकीकी तालीमात पर अमल किया और जड़ावाला में तकरीबन तमाम चर्चेस पौने 4 महीने के अंदर अंदर बहाल हो चुके हैं। जिस चर्च में आपको रेड कारपेट नजर आ रहे हैं, मुझे याद है आप अपनी स्क्रीन पर हाफ स्क्रीन में आज का माहौल और दूसरी हाफ स्क्रीन में आज से पौने 4 माह पहले का माहौल देख रहे हैं, जहां सिर्फ अजियत थी, तकालीफ थी, आहो बका थी, मसीही बरादरी के मुकद्दसात की तौहीन थी। इसकी पिछली कहानी एक मुख्तलिफ है। इसमें एक मजहब की तौहीन नहीं हुई थी, इसमें 2 मजाहिब की तौहीन की गई थी, लेकिन दोनों तरफ से नालायक लोग थे। हमारे साथ चूंकि हम सॉल्वेशन आर्मी चर्च में मौजूद हैं, तो हमारे साथ सॉल्वेशन आर्मी चर्च के मेजर माशूक साहब मौजूद हैं। मेजर माशूक मसीह साहब, क्या हाल है? मिजाज अच्छे हैं? खुदावन का शुक्र है सर, मैं आज चेहरा भी तरोताजा है। जी सर। हमारी ख्वाहिश है कि ये जख्म जल्दी भर जाएंगे इंशाल्लाह जरूर। मोहब्बत कायम रहनी चाहिए, तकलीफ हुई इसमें कोई दूसरी राय नहीं। नाहंजार लोगों ने दोनों तरफ से गलाजत बखेरी और मेरा ईमान है कि ना मसीही बरादरी को ईसाईयत ये तालीम देती है, ना दीन इस्लाम मुसलमानों को ये तालीम देते हैं कि शर फैलाया जाए। जी। क्या क्या काम हो चुका, आज माशाल्लाह बड़ा खुशगवार माहौल है। क्रॉस मेरे ख्याल से परसों लग जाएगा ऊपर। जी परसों। क्या प्लान है क्रॉस लगाने का? सबसे पहले तो सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया भाई इमरान। शुक्रिया नहीं, ये हमारी जिम्मेदारी है। आपने पहले भी यहाँ पर आप आए, आपने बहुत अच्छी रिपोर्टिंग की, हम आपके शुक्रगुजार हैं और आज हम दोबारा आपको जड़ावाला में वेलकम करते हैं। जीते रहें। और आपका बार बार आना इस बात की अलामत है कि आपको हमारी फिक्र है, आपको इस सारे दर्द का जो यहाँ पर कर्बनाक माहौल पैदा हुआ, आपको उसका एहसास है, तो हम आपके बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुझे और मेरे इस माशरे को, यहाँ बसने वाले हुक्मरान को, अल्लाह को इसका जवाब देना है, तो हमसे हमारे ईमान के मुताबिक जवाब लिया जाएगा। तो आपको इस पर कोई शुक्रिया या परेशानी की ज़रूरत नहीं है। अब मुझे ये बताएं कि ये जख्म ऑब्वियसली हीलिंग की तरफ चल रहा है, अल्लाह ताला खैर करे। क्या क्या हो गया और क्या क्या रह गया? आप देख सकते हैं कि 3 माह और 20 दिन हो गए हैं। जी जी। और इन 3 माह और 20 दिनों में गवर्नमेंट ने, पुलिस ने बहुत हद तक हमारे साथ ताउन किया
पुलिस का बहुत अच्छा किरदार रहा, उन्होंने हमें सिक्योरिटी हर तरह से फराहम की। वेरी गुड। इस वक्त भी आप देख सकते हैं कि नीचे पुलिस खड़ी है, डाला भी खड़ा है, जवान भी मौजूद हैं और प्रॉपर सिक्योर एनवायरनमेंट, और ये हर रोज यहाँ पर मौजूद होते हैं। कुछ बहुत सारी काम है जो अभी रहते हैं, जैसे आप देख सकते हैं ये चर्च का काम है कि लगता है कि काफ़ी हद तक मुकम्मल हो गया है, लेकिन ये डाइस भी अभी तक इस चर्च को नहीं मिला। ये मैं पहले आपको डिटेल थोड़ी सामान की डीसी बता साहब यहाँ पर जो जो चीजें चाहिए हैं ये आपके हजूर पेश कर रहे हैं चीजें, और ये आपकी जिम्मेदारी है बहैसियत रिप्रेजेंटेटिव ऑफ स्टेट, ये आपको करनी चाहिए। यहाँ पर बहुत अच्छा माहौल है, मुझे रेड कारपेट नजर आ रहे हैं, क्रॉस नजर आ रहे हैं, यहाँ पर साउंड सिस्टम प्रॉपर लग गया हुआ है, सिटिंग अरेंजमेंट प्रॉपर हो गया हुआ है, लेकिन जो जो चीजें इनके मुंह से निकल रही हैं, खुदा की कसम खा के कहता हूं उनको पूरा करना आपकी जिम्मेदारी है। नहीं करेंगे तो इसको एक कोताही शुमार किया जाए। वो कहते हैं ना, हाथी लंघ गया पूंछ फंसी रह गई, तो पूंछ मत फंसाया जाए। सर ये सर, जब हम साउंड सिस्टम की आपने बात की है, ये भी मैं दूसरे चर्च से यहाँ पर लेकर आया हूँ। ठीक है, पहले हम रेंट पर लेकर यहाँ पर इबादत करते रहे। ये इस वक्त जो यहाँ पर चीजें अभी रहती हैं, जो काम रहता है, उसमें ये साउंड सिस्टम अभी तक हमें नहीं मिला, और डाइस अभी तक हमारे पास नहीं है। जो चेयर पादरी साहबान के लिए होती हैं वो नहीं है हमारे पास। जितना भी प्लम्बरिंग का काम है वो अभी सारा बाकी है। इसके साथ साथ जो सुई गैस है उसकी वायरिंग फिटिंग कहते हैं उसे, वो भी अभी तक यहाँ पर पूरी बिल्डिंग में अभी तक 1 इंच भी पाइप इन्होंने नहीं डीसी लगाया। साहब, इस सॉल्वेशन आर्मी चर्च की 2 मेजर चीजें बाकी, बल्कि 3। एक यहाँ का पोडियम और चेयर, दूसरे नंबर पर यहाँ की गैस फिटिंग, और तीसरे नंबर पर यहाँ की प्लम्बरिंग का काम जो है उस पर आपको नजर डालने की कोशिश करनी चाहिए। बल्कि मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप खुद यहाँ तशरीफ लाएं। ये जिस बुरी हालत में ये बिल्डिंग थी ना, हाँ। और बल्कि इस टाइम लोग स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, अपने घर का एक कोना आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर जो चीजें आप देख रहे हैं चर्च में, ये चीजें गवर्नमेंट ने दी हैं और इसको बनाया है। हम शुक्रगुजार हैं इसके लिए। नहीं, कोई शुक्रगुजार होने की जरूरत नहीं है, ये उनकी जिम्मेदारी है। इसके अलावा के लिए शाबाश, जो काम आपने किया और जो रहता है उसको जरूर करें सर, क्योंकि ये इमानत है मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपके और हमारे पास। अब मैं एक राउंड करूंगा जिस स्पेयर एरिया में, उसके बाद हम आगे चलेंगे। जो जो चीजें मुझे यहाँ मौजूद नजर आ रही हैं जो पहले नहीं थी उन पर बात करेंगे जी। सबसे पहले जी, ये सीलिंग फैंस मुकम्मल तौर पर जल गए हुए थे जी, और जब हम प्रीवियसली यहां पर आए थे यहां पर इस किस्म की कोई चीज बाकी नहीं रही थी, बल्कि सीलिंग फैंस नीचे पड़े हुए थे। सीलिंग फैंस आर हियर, और उसके बाद एक खूबसूरत सीलिंग नजर आ रही है, बेहतरीन लाइटिंग का इंतजाम किया गया है और स्टेट ऑफ द आर्ट बंदोबस्त किया गया है। फ्लोरिंग की बात करूं तो आपको कारपेटेड प्रेयर एरिया नजर आएगा। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स जो है यहां पर मौजूद है। प्रीवियसली ये सब कुछ यहां से गायब हो गया हुआ था। ये एक खूबसूरत जो क्रॉस है वो यहां पर नजर आ रहा है, और मैं इस क्रॉस के बारे में बार बार ये बात कहता हूं और बड़ी ईमानदारी से कहता हूं कि चूंकि ये मेरी मसीही बरादरी के दिल के करीब है और मसीही बरादरी मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे पास इमानत है, तो हमें इसकी तकरीम का ख्याल रखना चाहिए। अगर नहीं रखेंगे तो मैं ईमानदारी से कहूं कि आपकी नमाजें शमाजें बहुत कीमती हैं, लेकिन आप अल्लाह के नबी के हुजूर जाकर क्या जवाब देंगे कि आपने उनके अहकामात की क्या लाज रखी। इस साइड पर आइए, पैनलिंग जी आपको नजर आएगी। पूरे प्रेयर एरिया में एक नीट, रिफाइंड और बेहतरीन पैनलिंग, ये मुझे कहीं से भी लूज पैनलिंग नहीं लग रही, अच्छी फिटिंग के साथ मौजूद है। ये दरवाजे तमाम खाकस्तर हो गए हुए थे, आप फुटेज में देख सकते हैं। हम जब यहां पर आए थे यहां पर वायरिंग का सिस्टम टोटल तबाह हो गया हुआ था, लेकिन नाउ अल्हम्दुलिल्लाह चीजें रिवाइव हो चुकी हैं। एल्यूमिनियम की खिड़कियां पहले खत्म, बर्बाद, तबाही हो चुकी हुई थी, नई इंस्टॉलेशन है। उसके साथ साथ ये चेयर्स जी आपको पूरे हॉल में नजर आएंगी, और ये रैक ऑफ बुक्स, होली बुक्स, वो भी यहां पर मौजूद है। और इसमें अच्छा एक चीज देखें, ये होते हैं जख्म, याद रखें। वो कहते हैं शीशा टूट जाए उसको जितनी मर्जी महारत से जोड़ा जाए उसमें निशान बाकी रहता है। ये उन रजील लोगों की खराफात से पहले ये बुकलेट्स
वजूद में नहीं थी, आज ये मौजूद हैं। इसमें ये तस्वीर आप देख सकते हैं मुख्तलिफ चर्चेस की। ये देखें, आगे लाए जी, एक रेन के निशान वाला झंडा भी अंदर नजर आ रहा है। मुझे बहुत तकलीफ होती है, ये नहीं होना चाहिए था, लेकिन आज जो चीज छप गई है, जो चीज लिखी गई है, याद रखिएगा ये 100 साल बाद भी मौजूद रहेगी। आपकी एक गलती, आपकी एक कोताही ने अगले 100 साल, 200 साल, 300 साल तक, जब तक ये रिकॉर्ड बाकी रहेगा, तब तक के लिए पूरी दुनिया को एक आपने हिस्ट्री दे दी है कि यहां क्या हुआ था। लेकिन अल्लाह करे कि इस हिस्ट्री को एक बेहतर अंदाज में, बेहतर तरीके से बदला जा सके। जब मौरख ये कहे कि मुसलमानों में से कुछ नाहंजार लोगों ने क्रिश्चियंस में से कुछ नाहंजार लोगों की बदबख्ती के बाद खुद भी बदबख्ती दिखाई थी। उन्होंने कुरान करीम की बेहुरमती की, हमने उनकी मुकद्दसात और उनकी इबादत गाहों की बेहुरमती कर दी। तो हम में और आप में फर्क क्या रह गया? मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, ना वो क्रिश्चियनिटी के नुमाइंदा थे, ना ये इस्लाम के नुमाइंदे हैं। दोनों की शनाख्त एक है कि वो शरपसंद थे, और क्रिश्चियनिटी के नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, और इस्लाम के नुमाइंदे आपको यहां पर इन तमाम चीजों को रिहैबिलिटेट करते हुए और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक बहाल करते नजर आ रहे हैं। मुकद्दसात को जलते हुए अपनी आंखों से देखा था, लेकिन आज ये तमाम चीजें तबाह हो चुकी हुई थी, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह ये बहाल हो चुकी हैं। और मेरी ख्वाहिश है कि मैं दस्तबस्ता दरखास्त करूं अपनी मुस्लिम बरादरी से भी और अपनी मसीही बरादरी से भी कि अब इस जख्म को भरना चाहिए। ये आप देख सकते हैं जी, नई विंडोज, नए फ्रेम्स, तमाम चीजें री इंस्टॉल हो चुकी हैं, बल्कि यहां से तो बकायदा उखाड़ कर ले गए हुए थे। अच्छा, इसके दरवाजे की फिनिशिंग हो चुकी है ये, लेकिन इसकी पॉलिश अभी बाकी है। ये कमरा जी, वेरी गुड जी, वेरी गुड, शाबाश। मैं मुतल्लिका इंतजामिया को शाबाश देना चाहूंगा। ये वॉशरूम भी जी बहाल है, मुकम्मल तौर पर नई फिटिंग, टाइल्स, फ्रॉम फ्लोर टू रूफ हर चीज A1 हो गई है। ये कमरा बिल्कुल इसी तरीके से, ये भी वॉशरूम मुकम्मल तैयार है। और मुझे खुशी हो रही है कि अगर किसी नाहंजार, किसी रजील इंसान ने जख्म दिया था, तो पूरी सोसाइटी एज अ होल उस जख्म को हील करने लगी हुई है। यही मुआशरे होते हैं, जिंदा मुआशरे क्या होते हैं, इन्हें तो जिंदा मुआशरे कहते हैं। ये जी इस चर्च का दफ्तर है जी, आए जी, ये देखें जी, चर्च का दफ्तर भी जी बहाल हो चुका हुआ है, आप ये देख सकते हैं। दिस इज व्हाट इट इज जी। ये क्रॉस है जी, जो आज से 3 दिन बाद, मेरे ख्याल से 3 दिन बाद सर, ये आगे आए यार, आपकी मुझे ये चेहरे की खुशी देखनी है, ये चमचमाता हुआ चेहरा देखना है, हाथ रखें। ये क्रॉस 3 दिन बाद इंस्टॉल हो जाएगा, जरूर जी। इस पर पेंट होगा पहले, हाँ जी, रेड कलर का, रेड कलर का हम पेंट करेंगे सर इस पर, और परसों हम इसको नस्ब कर देंगे चर्च के ऊपर। वेरी गुड, वेरी गुड। और ये वाला क्रॉस जो है जी, चर्च के अंदर, अच्छा अंदर तो ऑलरेडी लगा नहीं हुआ, ये इजाफी हमें मिल गया, ये इजाफी मिल गया है, यानी एक क्रॉस एक्स्ट्रा आ गया, तो अच्छी बात है ना यार, ठीक हो गया जी। सो ये ऑफिस है, यहाँ की ये बुक्स वगैरह भी मुझे यहाँ पे कुछ नजर आ रही हैं। ये मुकद्दसात है जी, अंजील मुकद्दस है जी, आप देख सकते हैं। और ये पूरा कार्टन पड़ा हुआ है यहाँ पर, और ये नीचे भी मौजूद है, यानी सफिशिएंट चीजें। ये बिस्तर है, ये भी गालिबन नए बिस्तर हैं, और ये तमाम चीजें आप इधर भी देख सकते हैं। ये सामने आपको स्पीकर्स के स्टैंड्स नजर आ रहे हैं, माइक्स के। यानी कोशिश ये की जा रही है कि इस चर्च को जैसे पहले था, अगर उससे बहुत ज्यादा अच्छा बहाल नहीं कर सकते तो एटलीस्ट उस तरह जरूर बहाल किया जाए। ये भी एक कमरा है जी, इसमें पेंट का सामान वगैरह पड़ा हुआ है, तो ये देखें जी, यहाँ पे बहाली का काम जारी है। अब मैं निचले फ्लोर पर जाऊंगा जहां पर साल्वेशन आर्मी के मेजर माशूक मसीह साहब की रिहाइश है, और वहां पर भी बुनियादी काम माशाल्लाह मुकम्मल हो चुका हुआ है। नाज़रीन, ये तमाम चीजें दिखाने के 2 मकासद हैं। पहला मकसद कि शाबाश दी जा सके उन हीरोज को जिन्होंने हमारी मसीही बरादरी के जख्मों को हील करने में अपना किरदार अदा किया, चाहे वो पंजाब गवर्नमेंट से हैं, चाहे वो वफाकी हुकूमत से हैं, चाहे वो जिम्मेदार तरीन इदारों से हैं, चाहे वो पुलिस से हैं, चाहे वो आम सोसाइटी से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं, या फिर मसीही बरादरी से खुद ताल्लुक रखने वाले लोग हैं। मुझे बड़ी खुशी हुई
یہاں پر ایک صاحب نے ہماری درخواست جب ہم نے کی کہ ہم نے بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا تھیں، تو ہمیں اگلے ہی دن پتا چلا کہ ایک صاحب نے اپنی مساجد کھولنے کی دعوت دے دی کہ جب تک آپ کے پاس آپ کی عبادت گاہیں اسٹیبلش نہیں ہو جاتی، آپ بڑی آزادی کے ساتھ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی مساجد میں آ کر بحیثیت عیسیٰ ابن مریم کی امت آپ آ کر عبادت کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، بیفور بیفور بیفور، یہ بیفور آفٹر، بیفور اینڈ آفٹر، بیفور اینڈ آفٹر، اور یہ ہم آپ کو فزیکلی تمام چیزیں دکھا رہے ہیں۔ السلام علیکم سر، کیا حال ہے؟ آپ کا ذکر کیا، آپ حاضر ہو گئے سر، کیا حال ہے؟ الحمدللہ، اچھی ہے؟ اللہ کا کرم۔ آپ نے ہی اناؤنس کیا تھا جی الحمدللہ، مساجد کھولنے کے جی حوالے سے؟ میں آپ کا الحمدللہ۔ نام پوچھ سکتا ہوں؟ سکندر حیات زکی میرا نام ہے جی۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو بجا لایا تھا؟ جی الحمدللہ، اصل میں 16 اگست کے بعد جڑا والا میں ایک سناٹا اور ہو کا عالم تھا، استغفر۔ ڈر اور خوف کی فضا تھی، بے یقینی کا عالم تھا۔ اس سنا میں علماء کرام کے وفد کے ساتھ اسی چرچ میں میجر مشوق مسیح صاحب کے پاس حاضر ہوا، اور یقین کیجئے ہمارے چہرے بھی اداس تھے اور میجر صاحب کی آنکھیں پرنم تھی، اور انہوں نے بڑے درد بھرے الفاظ میں ہمارے کہا، کلیجے پھٹ جانے چاہیے تھے جی بالکل یہی ہم نے اللہ اور اس کے نبی کو جواب کیا دینا ہے جا کے۔ بالکل یہی پوزیشن تھی، اور میجر صاحب کی آنکھوں میں آنسو تھے اور فرما رہے تھے ابھی اتوار کو ہم عبادات کدھر کریں گے۔ تو میرا بھی دل بھر آیا اور میں نے کہا جڑا والا میں جتنی مساجد ہیں آپ کے لیے کھلی ہیں، اور آپ بتائیں کس مسجد میں آ کے آپ عبادت کرنا چاہتے ہیں، اور گلے ملیں۔ اللہ آپ کی ہم بہت آپ عزت کی عبادت کا انتظام کریں گے ارے وہاں پر۔ ماشاءاللہ، اللہ آپ کی یہ ارادہ بھی قبول کرے۔ یہ میں کمرہ دیکھنا چاہوں گا جی، ویری گڈ جی، A+ سٹائلنگ جی۔ آنیسٹلی میں چاہوں گا اس کی یہ ضرور دکھایا جائے، کیونکہ میں بیجا کریٹیسائز کرنے کا قائل نہیں ہوں۔ یو پیپل ہیو نیلڈ اٹ، یو ہیو میڈ اٹ۔ بہترین ٹائلنگ، بہترین فلورنگ، والز، اوپر روشن دان، چھتیں، بہترین۔ جو چیز ڈیمیج تھی ان کو آپ نے ریپلیس کیا ہے، کچھ چیزیں انہوں نے بتائی ہیں میجر صاحب نے، وہ آپ کے سامنے ہیں۔ یہ دروازے بھی سب نئے لگے ہوئے، یہ تمام چیزیں جل چکی تھیں۔ یہ غالباً واش روم ہے، یہ بھی میں نے بھی خود دیکھا بحال ہو چکا ہوا ہے۔ یہ تمام ایریا، یہ میجر صاحب کا گھر ہے جی، اور میجر صاحب از اے میجر آف سالویشن آرمی۔ سر ایسے ہی ہے نا؟ جی جی۔ سالویشن آرمی کرسچینٹی میں ایک آرمی ہے جس کا کام، سر کیا کیا کام ہے سالویشن آرمی کا؟ سر سالویشن آرمی ایک تو سوشل کام کرتی ہے بغیر مذہبی امتیاز کے۔ ویری گڈ۔ ہم سوشل کام کرتے ہیں حادثات میں، جنگوں میں، تو اس کے علاوہ جو اپنا مسیحی حلقہ ہے وہاں پر ہم پریچنگ کا کام کرتے ہیں۔ ویری گڈ۔ یہاں پر بھی جی یہ گھر ہے جی میجر صاحب کا، اپنا رہائش ہے اور مکمل طور پر بحال ہو چکا ہوا ہے۔ مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ مجھے یہاں پر آج نئے ٹرنکس نظر آ رہے ہیں۔ مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ چلیں یہ پیٹی پرانی ہے لیکن اس کے اوپر بستر نئے نظر آ رہے ہیں۔ مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ یہاں پر دیواریں بہترین خوبصورت نظر آ رہی ہیں، ٹائلز لگی ہوئی ہیں جی، ونڈوز جو ہیں وہ بحال ہو حوالہ کے طور پر ایک کمرہ، یہ دروازے نئے ہیں جی سب۔ اور میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں یہ کسی کا احسان نہیں ہے، کوئی یہ سمجھے کہ ہم نے احسان کیا ہے۔ میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں ہم نے اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کے سامنے سرخرو کرنے کی کوشش کی ہے، ابھی بھی پتہ نہیں ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے، کیونکہ دل دکھے میں۔ یہ جی سامنے آئیں جی، اندر لے آئیں۔ ویری گڈ جی سر، بہترین ٹائلنگ ہوئی ہے ماشاءاللہ۔ جی سر، ہے نا؟ سر ہم گورنمنٹ کے بے حد شکر گزار ہیں، اور مجموعی طور پر دیکھیں تو بہت اچھا یہاں پہ ہوا ہے، اور کہہ سکتے ہیں 20% رہ گیا ہے سر، ہو جائے گا وہ بھی ہو جائے گا، ضرور ہوگا۔ جب چلتے نہیں، ادھر کا پنکھا کہاں ہے، وہ کب آئے گا؟ یہ ٹوٹل میں نے آپ کو بتایا نا کہ جہاں وہ دوسرے کام میں نے آپ کو بتایا ہیں جتنے بھی پوری بلڈنگ میں چرچ کے علاوہ۔ اب آپ کو ایک اور بات بتاؤں، آپ کو برا لگے گا شاید، اگر کسی مولوی نے چھپا کے رکھا ہوتا نا تو میں یقین جانے میں اندر گھس کے جا کے مدرسے سے لے کر آ جاتا۔ پنکھا نہیں، سب کچھ۔ اچھا اچھا، جو امداد آئی ہے نا، ہاں بڑی تکلیف سے کہنا پڑ رہا ہے۔ اچھا اچھا، وہ میں مسیحی برادری کے ذمہ دار ترین لوگوں نے وہ یوں دبا کر اوپر سانپ بن کے بیٹھے ہیں، آپ کو پتہ ہے؟ میں بتاتا ہوں اس کو سر، ہم خود ڈسٹریبیوٹ کرتے رہے ہیں یہاں پر، لیکن ہمیں جو ملا ہے
جو ہمیں دیا گیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے یہاں پر. ہمارے پاس اس وقت وہ آپ نے دیکھا. اور اگر میں آپ کو لے چلوں ایسی 2-4 جگہوں پہ جہاں پر سامان دبا کے رکھا ہوا ہے اور آپ کے جو پریسٹس ہیں انہوں نے دبا کے رکھا ہوا ہے, تو پھر ہو سکتا ہے, ایسا ہو سکتا ہے کہ کئی جگہوں پر ہو, لیکن جہاں تک سر ہماری ہے نا, ہم نے ہماری نہیں آپ نے تو بہترین کام کیا. ہمارے پاس جو ہمیں چاہیے نا, جہاں تک شکر گزاری کی بات ہے نا سر, میں وہ تو کہہ رہے تھے نا مولانا صاحب, انہوں نے چلو وہ میری روح کی آنکھوں کے آنسو دیکھے. میں پہلے دن سے, جس دن سے یہاں پہ راہ کے گھر پر کھڑا تھا نا, میں اسی طرح مسکرا رہا ہوں, اسی طرح ویل ڈریس کھڑا ہوں. میری آپ سے ملاقات ہوئی اور مجھے یاد ہے, مجھے میرے کلام خدا نے یہ سکھایا ہے کہ ہر حالت میں, چاہے بہار ہو, خزاں ہو, اندھیرا ہو, روشن, ہر حالت میں شکر گزار. تو سر اس وقت بھی میں اپنے آپ کو کسی سے کم تر غریب نہیں سمجھتا. آپ ہیں ہی نہیں, کیا ہو گیا آپ کو؟ کس نے کہا آپ بول رہے ہیں کم تر؟ میرا گھر اگر جلا ہے نا, جلا, یہ جو چیزیں ہیں نا سر, میرے پاس یہ جو کچھ بھی آپ کو نظر آ رہا ہے اس دنیاوی معاملے میں کسی سے آپ رتی برابر کم نہیں. پورے شہر میں آپ چلے جائیں لوگوں کے پاس, میرے حوالے سے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ انہوں نے کوئی یہ ڈسٹریبیوشن کے حوالے سے یا کوئی چیز چھپا کے رکھی. پورے شہر پر بھی ہم بات کریں گے آج انشاءاللہ. ریفریجریٹر نیا آ گیا جی, یہ ہے. چلیں جی, اچھی بات ہے. یہ اسمال سائز ہے لیکن ہم اسے دیکھ کے بہت خوش ہیں کہ کسی نے ہمیں یہ گفٹ دیا. اللہ برکت, اس کے لیے بھی شاباش. یہ سامنے سالویشن آرمی چرچ ہے جس کو جڑاوالا میں نظر آتش کیا گیا تھا. ان چرچز میں سے یہ ایک ہے, اور بالکل اس کے ماتھے پر یہ ایک شادی ہال ہے, اور اس کے اونر ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور میں آج ان کو شاباش بھی دینا چاہتا ہوں. سالویشن آرمی چرچ کے میجر صاحب ہمارے ساتھ آئے ہیں اور انہوں نے ہمیں کچھ چیزیں بتائی ہیں. سر, جب یہ چرچ نظر آتش ہو گیا تو آپ کی پریئرز کے بڑے مسائل تھے, کیا کیا کنٹریبیوشن آپ کو انہوں نے کی؟ تیسرے دن یہاں پہ سر سنڈے کی عبادت ہم نے کی, یہاں چیئر رکھ کے اسٹریٹ پر اوپن عبادت کی ہم نے. تو اگلے ہی دن یہ ہمارے پاس آئے ہیں بھائی آصف, بھائی ندیم. ارے ماشاءاللہ. انہوں نے آ کے کہا کہ آئندہ آپ نے باہر عبادت نہیں کرنی, یہ آپ کے لیے ہال کے دروازے. ان دنوں موسم بھی خراب تھے میرے خیال. ہاں جی. تو انہوں نے کہا کہ شدید گرمی تھی, تو انہوں نے کہا کہ آپ یہاں ہال کے اندر آئیں اور ہم آپ کے لیے دروازے کھولتے ہیں, جتنے مہینے آپ چاہیں یہاں پر آپ عبادت کریں. ویری گڈ. اور اس ہال کو آپ پوری چرچ کی شکل دیں. ارے ارے ارے, ہم نے پوری طرح کراس لگا کے, ڈائس رکھ کے, ایسے ہی لگ رہا ہے. میں وہ آپ کو تصویریں بھیجوں گا, اس ٹائم اسکرین پر آپ کو نظر آ رہی ہیں جی. وہ ساری تصویریں بھیجوں گا کہ بالکل وہ لگتا ہی نہیں کہ کوئی شادی حال ہے, وہ لگتا ہے کہ کسی چرچ میں عبادت ہو رہی. تو انہوں نے ہمیں وہ سارا ماحول دیا. ندیم صاحب, آپ کو نہیں لگا کہ کوئی خسارہ شسارہ ہو جائے گا, کوئی پیسے شیسے کٹ جان گے, پیسے نہیں آن گے, بجلی بھی چل رہی ہے, لوگ بھی آ جا رہے ہیں, کاروباری آدمی 10 چیزیں سوچتا ہے. آپ نے اتنا اچھا انیشیٹو, جس کو میں شاباش دینا چاہتا ہوں, جس پہ یہ کیسے کر لیا؟ آپ نے پیسے تو نہیں لیے؟ نہیں, ہم نے کوئی پیسہ نہیں لیا, کسی قسم کے کوئی چارج. ہم نے اللہ کی رضا کے لیے کیا. دیکھو ہمارے ایسا نہیں کیا بجلی کا بل پے کرو. نہیں سر, دیکھو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت معاہدہ کیتا سی کہ انہاں دی چرچاں دی حفاظت کرنا تہاڈی ذمہ داری ہے, ٹھیک ہے نا. لہٰذا یہ کہ اسی وہ ذمہ داری نبھا نہیں سکے, لیکن اسی کوشش کی جو سارے مسلمان بھائیاں نے کیتا انہوں اسی مٹاؤن دی کوشش کی ہے, تاکہ ہزار لوگوں نے کیا, مسلمان آپ جیسے ہیں ماشاءاللہ, وہ مسلموں نے کیا ہے. میں کچھ نہیں کہہ رہا, نہ ہزار لوگوں نے کیا, جن کرسچینٹی کی طرف سے بھی نہ ہزار لوگوں نے قرآن کریم کی بے حرمتی کی, اور مسلمانوں کی طرف سے نہ ہزار لوگوں نے مقدس عبادات کی بے حرمتی کی. لیکن آپ گلے ملے میرے. دے آر دا ہیروز جی, یہ ہیروز ہیں سر. سر ان سے بڑا کوئی ہیرو نہیں ہے. ارے ارے ارے, ویری گڈ جی. اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں, عزت میں اور ایمان میں اضافہ کرے. میں پوری قوم سے یہ کیوں دکھانے آیا ہوں کہ بھائی اگر ویلنز یہاں پر ہیں تو یہ اتنی زرخیز مٹی ہے کہ زیادہ ہیروز پیدا کرتی ہے. ان کے لیے شاباش ہے. آگے موو کر رہے ہیں. ناظرین, پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. یہ یو پی چرچ عیسیٰ نگر جڑاوالا ہے, جو کہ پریسبیٹیرین چرچ ہے. اس چرچ میں بھی باقاعدہ رذیل لوگوں نے اپنے خبیث رویے دکھائے تھے, اور یہ چرچ مکمل طور پر خاکستر ہو گیا تھا. آپ اس وقت اپنے اسکرین پر
اس کے سابقہ مناظر دیکھ رہے ہیں کہ یہاں کس قسم کا ایک طوفان بدتمیزی برپا کیا گیا تھا. لیکن الحمدللہ اس لمحے جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں یہ مکمل طور پر اپنے قد کے ساتھ بحال ہو چکا ہے. آپ کو کراس اوپر نظر آ رہے ہیں. میں چاہوں گا کہ یہ خوبصورت ہال آپ کو اندر چل کے دکھاؤں. یہ وہ ہال ہے جب ہم یہاں پر آج سے تقریباً 4.25 ماہ پہلے آئے تھے تو یہ ہال مکمل طور پر جل کر خاکستر ہو چکا ہوا تھا. یہاں کی مقدسات کو نظر آتش کر دیا گیا تھا. لیکن آج مجھے خوشی ہے کہ چونکہ یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاس امانتیں ہیں تو آج مجھے یہ دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے کہ یہ کرسمس آنے سے پہلے بحال ہو چکے ہیں اور اپنے پورے قد کے ساتھ کھڑے ہیں تاکہ ہماری مسیحی برادری اپنے مذہبی عقائد کے مطابق جہاں پر اپنی عبادات کا سلسلہ جاری رکھ سکیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لیول اپ ہوئے ہیں چرچز الحمدللہ. پہلے سے ان کو زیادہ بہتر انداز میں بحال کیا گیا. بہترین سیٹنگز ہیں جی, سوفاز, یہ کرسمس ٹری آپ کو نظر آ رہے ہیں اور یہ پوڈیم اینڈ ٹیبلز اور یہاں کی مقدسات. یہ کراس یہ میں نے پچھلی بریک میں بھی آپ کو دکھایا تھا. یہ کراس میں بار بار اپنی امت مسلمہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتانا چاہ رہا ہوں, دست بستہ درخواست کرنا چاہ رہا ہوں کہ دے میٹر. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی امانتیں ہیں ہمارے پاس ایز مائنورٹی, اور ان کے حقوق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا تعین کیا ہے. پوڈیم بہترین A+ مینوفیکچرنگ. بالکل اس طرف آئیں تو ساؤنڈ سسٹم اور تمام یہ چیزیں یہ ان کے جو ہماری مسیحی برادری ہے ان کے ہولی جو مقدسات ہیں یہ CCTV کے لیے ایک سکرین بھی لگائی گئی. آپ کو دیکھیں گے کہ اوپر CCTV کیمراز, ACs, پیلنگ, مکمل ہال میں پیلنگ کی گئی ہے, نیچے ٹائل لگائی گئی ہے اور اس کے بعد اوپر فلورنگ کی گئی ہے, کارپیٹنگ کی گئی ہے. چھت آپ دیکھیں, ڈسٹربنس جو آپ سمجھتے ہو کہ ہمیں اس پہ بات کرنی چاہیے, پلیز برائے کرم ضرور بتائیے گا. ہاں, ایک اگر میں اس سارے سنیریوں میں سے روز گزرتا ہوں, بہت ساری چیزوں کو روز ابھی دیکھ رہے ہیں ہم, تو ان میں کچھ لیگل ایشوز ہی ہیں جن کو جس طرح سے وہ صحیح اس کا ٹرائل ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو پا رہا, اور بندے نکل رہے ہیں اور وہ علاقوں میں واپس دھمکیاں دے رہے ہیں. دھمکی کس نے دی ہے؟ وہ کون بدبخت مسلم ہی ہے. نہیں, اس کا نام لے کے بتا سکتے ہیں؟ ایسے نام نہیں, میرے پاس ایک پوری لسٹ پڑی ہے کہ ہاں وہ کون سے لوگ ہیں. پولیس کو دے دی ہوئی ہے؟ ہاں جی. آپ کے DPO کے نوٹس میں؟ ہاں, میری SSP سے یہ لاسٹ وینسڈے کو بات ہوئی ہے. DPO صاحب ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ یہ آپ کے پاس SSP صاحب امانت ہیں, ان کا تحفظ کرنا آپ کی ذمہ داری ہے, صرف ریاستی ذمہ داری نہیں ہے. میں گواہی دوں گا اللہ کے حضور جا کر کہ میرے پاس میرے پروگرام میں میرے ایک مسیحی بھائی نے یہ شکوہ کیا تھا, اور اس پر آپ نے کیا کام کیا یہ ڈیپینڈ اس پر کرتا ہے کہ آپ اس پر کس طریقے سے آگے چلتے ہیں. میری گواہی تیار ہے, میرے 2 کانوں نے سن لیا, میری آنکھوں نے دیکھ لیا. میں جا کے سونے رب نو دساں گا کہ میں سنیا سی تو میں چلا دیتا سی, وکھا دیتا سی. Now it is your holy responsibility. میری ایک دست بستہ درخواست ہے کہ آپ کی طرف سے بھی ہمارے مسیحی بھائیوں کو یہ تعلیم دی جانی چاہیے کہ قرآن کریم کا تقدس کیا ہے. جی, ایسا ہے, یہ شر جو تھا یہ سٹارٹ آپ کو یاد ہے کس طرح سے ہوا تھا. میں ان کو مسیحی نہیں مانتا, ان کو میں مسلمانوں کا نمائندہ نہیں. میں تھوڑا سا الیبوریٹ اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے ایک میثاق جڑاں والا ہے, ہم نے اس پہ سائن کیے, ان پہ وہ سارا کچھ درج کیا گیا کہ جی ہم اپنے اینڈ سے, اپنے پلپٹ سے یا اپنے ممبر سے ہم لوگوں کی ذہن سازی کریں گے, اور وہ خاص طور پر مذہبی ذہن سازی ہوگی جس سے ہم اپنے معاشرے کو بہتر بنائیں گے مذہبی طور پر, کہ آئندہ ایسا کوئی بھی. ہاں جی بالکل, ویری گڈ, مور پاور ٹو یو. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو عزت دے. آگے چل رہے ہیں اور آپ کو دکھا رہے ہیں کہ وہ جڑا والا جہاں پر آج سے 4.25 ماہ پہلے صرف اور صرف بدبختی نظر آ رہی تھی, خوف نظر آ رہا تھا, مائنورٹیز ہو یا مسلم برادری ہو, چند ناہنجار اور رذیل لوگوں کی خباثت کے نتیجے میں پہلے قرآن کریم کی بے حرمتی کی جاتی ہے, اس کے بعد کرسچینٹی کے مقدسات کی بے حرمتی کی جاتی ہے. 2 مذاہب کی بے حرمتی ہوئی تھی.
آج یہاں خیر کی ہوا نظر آ رہی ہے، اور میں شاباش دینا چاہوں گا پنجاب گورنمنٹ کو بھی، ضلع انتظامیہ کو بھی اور وفاقیہ کو.